किसी आबादी में चंद नौजवान रहते थे। उन नौजवानों की आपस में बड़ी दोस्ती थी। उन नौजवानों को कहीं से ये बात मालूम हुई कि फला इलाके में जो एक जंगल है, जंगल के उस पार जो पहाड़ी है, पहाड़ी के पास एक सोने की कान है, यानी वहां पर सोना पाया जाता है। उन नौजवानों ने एक दिन ये प्रोग्राम बनाया कि चलो हम वहां जाकर इस बात का पता लगाते हैं कि क्या वाकई वहां पर सोना मौजूद है। बस इस मिशन को लेकर वो सारे के सारे नौजवान एक दिन अपने गांव से उस इलाके की तरफ रवाना हुए। काफी दूर तक सफर तय करने के बाद आखिरकार वो उस जंगल में पहुंच गए। अब जंगल को पार करके उन्हें उस पहाड़ के पास जाना था और फिर पहाड़ को पार करके उन्हें सोने की कान तक पहुंचना था। जब वो लोग जंगल तक पहुंचे, काफी थक चुके थे। उन्हें जंगल में एक झोपड़ी नजर आई। उस झोपड़ी को देखकर उन्हें बड़ा ताज्जुब हुआ कि आखिर इस जंगल में जहां इंसान का नामो निशान भी मौजूद नहीं है, ये झोपड़ी किसकी है और यहाँ पर कौन रहता है। इसी जुस्तजू में वो तमाम नौजवान उस झोपड़ी के करीब पहुंच गए। जब अंदर झांक कर उन्होंने देखा तो पाया एक बुजुर्ग अंदर अल्लाह की इबादत में मसरूफ थे। वो नौजवान चुपचाप वहां खड़े रहे। जब वो बाबा जी अपनी इबादत से फारिग हुए तो नौजवानों ने उनसे सलाम किया। बाबा जी ने जब इस जंगल में नौजवानों को देखा, हैरत से पूछा कि बेटा तुम लोग कौन हो, कहां से आए हो और आखिर जंगल में आने का मकसद क्या है। अब उन नौजवानों ने एक जबान होकर कहा, बाबा जी हम फला इलाके के रहने वाले हैं। हमें ये पता चला है कि जंगल के उस पार जो पहाड़ी है, पहाड़ी के पास एक सोने की कान है। हम उसे देखने के लिए और वहां से सोना पाने के लिए यहाँ तक पहुंचे हैं। बाबा जी ने जब ये सुना तो उन तमाम नौजवानों को आपने बिठाया, उनके खाने पीने का इंतजाम किया और उसके बाद उनके साथ आपने दीन की बातें करनी शुरू कर दी। आपने बताया कि हमारी जिंदगी का असल मकसद क्या है, अल्लाह तबारक ताला ने हमें क्यों पैदा किया है। फिर खौफे खुदा की बात की, इश्क़ रसूल की बात की, मौत की बात की, कयामत के दिन के हिसाब व किताब की बात की, जन्नत व दोज़ख की बात की। वक्त गुजरता चला गया। आखिरकार उन नौजवानों ने कहा, बाबा जी काफी देर हो चुकी है, हमें इजाजत दें, हमें सोने की कान तक पहुंचना है। बाबा जी ने इजाजत दे दी। अब वो तमाम दोस्त वहां से जाने के लिए तैयार हो गए, लेकिन उनमें से एक नौजवान जिसे बाबा जी की बातों में बड़ा मजा आ रहा था, उसने कहा तुम सब यहाँ से जाओ, लेकिन मैं बाबा जी के साथ यहीं रहूंगा क्योंकि मुझे बाबा जी की बातों में बड़ा लुत्फ आ रहा है। जब तुम वहां से वापस लौटो तो मुझे अपने साथ ले लेना, तब तक मैं यहीं रहता हूँ। तमाम दोस्तों ने उससे कहा कि ये कैसी बात कर रहे हो, हम सब एक साथ जिस काम के लिए यहाँ तक आए थे, आखिर बीच में तुम हमें छोड़कर ऐसे कैसे जा सकते हो। उस नौजवान ने कहा, मुझे बाबा जी की बातों में बड़ा लुत्फ आ रहा है और मैं उस सोने की कान के पास जाने से बेहतर समझता हूँ कि थोड़ा सा वक्त इनके साथ और गुजारूं ताकि कुछ और दीन की बातें सीख सकूं। उन दोस्तों ने बड़ा इसरार किया, लेकिन इसके बावजूद वो नौजवान उनके साथ जाने को तैयार न हुआ। वो सारे नौजवान अपने उस दोस्त को बाबा जी के पास अकेला छोड़कर अब जंगल की तरफ रवाना हो जाते हैं। यहाँ तक कि जंगल को पार करके वो उस पहाड़ी तक पहुँचते हैं। पहाड़ी को पार करके अब सोने की कान तलाश करना शुरू करते हैं। वो नौजवान वहाँ सोना तलाश कर रहे थे और ये नौजवान बाबा जी की खिदमत में था। बाबा जी उससे दुनिया और आखिरत की बातें कर रहे थे और वो नौजवान बाबा जी की एक एक बात को अपने दिल के निहा खाने में जगह दे रहा था, सुन रहा था, समझ रहा था, लुत्फ अंदोज हो रहा था। उसके दिल दिमाग में भी फिक्र आखिरत पैदा हो गई, अल्लाह का खौफ, अल्लाह की मोहब्बत पैदा हो गई। काफी घंटों के बाद उसके तमाम दोस्त वापस उस झोपड़ी में आते हैं और आने के बाद अपने दोस्त को दिखाते हैं, ये देखो आखिरकार हम सोने की कान तक पहुंच गए और हमारे हाथ अच्छा खासा सोना लग गया। जब वो नौजवान अपने दोस्तों को देखता है तो पाता है उन सब के पास अच्छा खासा सोना था। अब वो दोस्त उसको गैरत दिलाते हैं, हम सुबह सवेरे जब अपनी आबादी से निकले थे, हम किस मकसद के लिए निकले थे, दरमियान में तुमने मकसद को फरामोश कर दिया। यही वजह है कि तुम सोने के काम तक न पहुंच सके और सोना हासिल करने से महरूम रहे। वो सारे दोस्त मिलकर उसे गैरत दिलाते हैं, यहाँ तक कि उसके दिल में भी ये ख्याल पैदा होता है, काश मैं बाबा जी के पास न रुकता और अपने दोस्तों के साथ चला जाता तो आज मेरे हाथ भी अच्छा खासा सोना लग गया होता। अब उसके दोस्त कहते हैं
ہم تو چلے۔ الوداع کہتے ہوئے وہ دوبارہ آبادی کی طرف چل پڑتے ہیں اور وہ نوجوان اپنا ہاتھ ملتا ہوا بابا جی کی جھوپڑی میں بیٹھا رہتا ہے۔ اب بابا جی نے اس نوجوان کی کیفیت کو دیکھا تو فوراً سمجھ گئے۔ آپ نے فرمایا، بیٹا تھوڑی دیر میرا انتظار کرو، میں استنجے سے فارغ ہو کر ابھی آتا ہوں، اس کے بعد پھر تم سے بات کروں گا۔ یہ کہہ کر بابا جی جھوپڑی سے باہر نکل جاتے ہیں۔ کچھ دور جانے کے بعد آپ استنجے سے فارغ ہوئے، پھر نوجوان کو آواز دے کر کہتے ہیں، بیٹا ذرا استنجا کرنے کے لیے مجھے کچھ ڈھیلے لا کر دے دو، یعنی مٹی کے ڈھیلے اٹھا کر میرے پاس آؤ۔ یہاں آس پاس میں مٹی کا ڈھیلا موجود نہیں ہے اور مجھے طہارت حاصل کرنا ہے۔ اب وہ نوجوان جھوپڑی سے باہر نکلتا ہے اور آگے بڑھ کر جنگل میں پڑے ہوئے مٹی کے ڈھیلوں کو ہاتھ لگاتا ہے۔ اللہ اکبر! اس نوجوان کا جیسے ہی مٹی کے ڈھیلے کو ہاتھ لگانا تھا، مٹی کا ڈھیلا سونے میں تبدیل ہو گیا۔ دیکھتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی رہ جاتی ہیں۔ آگے بڑھ کر دوسرے ڈھیلے کو ہاتھ لگاتا ہے، وہ بھی سونے میں تبدیل ہو گیا۔ اس نے تیسرے ڈھیلے کو ہاتھ لگایا، وہ بھی سونے میں تبدیل ہو گیا۔ بابا جی آواز دیتے ہیں، بیٹا تم آتے کیوں نہیں؟ کہاں رہ گئے؟ وہ نوجوان جواب دیتا ہے، بابا جی میں کیا کروں، میری سمجھ میں نہیں آتا۔ میں مٹی کو اٹھانا چاہتا ہوں، وہ سونے میں تبدیل ہو گیا۔ میں نے اینٹ کو ہاتھ لگایا، وہ سونے میں تبدیل ہو گیا۔ میں نے پتھر کو چھوا، وہ سونے میں تبدیل ہو گیا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کروں۔ اب بابا جی فارغ ہو کر اس کے قریب آتے ہیں اور قریب آ کر کہتے ہیں کہ بیٹا میں تمہیں صرف یہ بتانا چاہتا تھا کہ اگر استنجے کے بعد تمہیں طہارت حاصل کرنی ہو تو سونا تمہارے کام نہیں آئے گا۔ اگر تمہارے پاس پانی موجود نہ ہو اور تمہیں غسل اور وضو کی حاجت ہو، تم سونے کے ذریعے تیمم نہیں کر سکتے ہو، بلکہ تیمم کرنے کے لیے بھی تمہیں مٹی کی ضرورت ہوگی۔ طہارت حاصل کرنے کے لیے تمہیں مٹی کی ضرورت ہوگی۔ یہ مٹی جو ہمارے اتنے کام آتی ہے، دنیا کے انسانوں کے لیے اس مٹی کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور وہ سونا جسے تم تلاش کرنے کے لیے اتنی دور سے آئے تھے، یہ سونا کتنی حقیر چیز ہے کہ استنجے کے بعد اس سے تم طہارت بھی حاصل نہیں کر سکتے ہو، اس کے ذریعے تم تیمم بھی نہیں کر سکتے ہو۔ اللہ اکبر! بابا جی کی ان باتوں کو سننے کے بعد اس نوجوان کے دل کی آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں، اس کے دل سے دنیا کی محبت نکل جاتی ہے اور وہ فکر آخرت میں بابا جی کا مرید بن کر ان کے راستے پر چل پڑتا ہے۔ اور جانتے ہو پھر وہ نوجوان دنیا کو ٹھوکر مار کر 20 سال تک بابا جی کی خدمت میں رہا، اور بابا جی کی خدمت کی بنیاد اللہ نے اسے وہ مقام عطا فرما دیا کہ وہ اگر مٹی کو ہاتھ لگاتا ہے، اللہ مٹی کو سونے میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اور جانتے ہو اس نوجوان کو دنیا نے کس نام سے پکارا ہے اور وہ بابا جی کون تھے؟ اللہ اکبر! اسی نوجوان کو دنیا نے محبوب الہی کے نام سے یاد کیا۔ محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی، یہ وہی نوجوان تھے، اور وہ بابا جی کوئی اور نہیں بلکہ محبوب الہی کے پیر و مرشد بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی ہیں۔ اللہ اکبر! جنہوں نے اپنے مرید کو اس مقام پر پہنچا دیا کہ آپ کا مرید اگر مٹی کو ہاتھ لگا دے، اللہ اسے سونے میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ہمیں اور آپ کو بھی اس واقعے سے یہ درس ملتا ہے، ہم دنیا کی محبت میں آخرت کو فراموش کر دیتے ہیں۔ دنیا کی عزت کے لیے، دولت کے لیے، شہرت کے لیے، نام و نمود کے لیے ہم نہ جانے کتنی محنت اور کتنی کوشش کرتے ہیں، جبکہ آخرت کے لیے، قبر کے لیے، جنت کے لیے ہم ذرا بھی محنت اور کوشش نہیں کرتے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اپنے ولیوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے فکر آخرت کو دل میں پیدا کرنے کی اور اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے محنت اور کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔